बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। आज हम सूरह बकरा के आयत में से कुछ फर्स्ट आया मुबारका पढ़ लेते हैं, फिर उसको समझ लेते हैं। फिर उसको समझने के बाद हम उसमें से डिस्कस करेंगे कि हम क्या क्या कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं। सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुद्दल लिल-मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूनस-सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल आखिरति हुम युक़िनून। सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, परवरदिगार आलम कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं। अलिफ लाम मीम ये एक एब्रिविएशन है, और उसके बाद फिर जो चीज़ हमें समझ आती है, ये किताब नहीं है कुछ शक, इसमें हिदायत है मुत्तक़ीयों के लिए। सो ये हिदायत किन के लिए है? जो मुत्तकी है, परहेज़गार है, जो बिल्कुल डिसिप्लिन्ड है, एजुकेटेड हैं। मुत्तकी वही हो सकता है जो एजुकेटेड होगा। जब एजुकेटेड होगा, इसका अखलाक भी अच्छा होगा, किरदार भी अच्छा होगा। तो ये बेसिकली उनके लिए किताब है। यहाँ कभी ये नहीं कहा गया है कि दिस इज़ फॉर इस्लाम, दिस इज़ फॉर मुस्लिम्स। ऑब्वियसली मुस्लिम इज़ अ नेम, उसका नाम ही मुस्लिम है, मगर इस मुस्लिम्स के अंदर भी, इस्लामिक सोसाइटी के अंदर भी उन लोगों के लिए ये हिदायत है जो मुत्तकी और परहेज़गार है। यस, अब इसका मीनिंग मज़ीद इस सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। एंड देन वो लोग जो ईमान लाते हैं गैब पर और कायम करते हैं नमाज, और इसमें से जो रिज़्क़ अता फ़रमाया है हमने उनको ख़र्च करते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा सोसाइटी की बात है। यहाँ सिर्फ नमाज तो कायम करने की बात के फ़ौरन बाद, चूँकि हम यहाँ इस प्रैक्टिस पे माशाल्लाह the whole entire Muslims, they are very punctual on these prayers, the 5 time prayers, they never do miss. वो मिस किया वो बाद में भी वो पढ़ते हैं। मगर असल चीज़ है सोसाइटी की डेवलपमेंट, कि अल्लाह ताला उसके आगे इरशाद क्या फरमाता है कि आप नमाज कायम करने के साथ साथ whatever we have given you उसको स्पेंड करना है। अब स्पेंड का मतलब ये नहीं कि आप निकले बाहर भिखारियों की लाइन में आप तकसीम करें, क्योंकि वो भिखारी ही हमारी वजह से बन गया है। क्योंकि जो भी अक्लमंद लोग, एजुकेटेड लोग, जो जिनको अल्लाह ताला ने नवाजा है, ठीक है, वो मज़ीद उस जो वेल्थ को है ना, उसको सेविंग के बजाय डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वेल्थ, ठीक है। अगर आपके पास कोई मैंने कहा सीड्स हैं, हम पहले सीड्स की बात कर रहे थे, आप उसको एक दफ़ा खा लेंगे, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद ये होगा कि आप उस सीड को दोबारा नेक्स्ट ईयर के लिए आपको प्रोडक्शन चाहिए, तो आपके पास वो प्रोडक्शन नहीं रहेगी। इसलिए जो कुछ भी है उसमें से आप इंस्टीट्यूशंस बनाएं, ऑर्गेनाइजेशंस बनाएं, प्रोडक्ट डेवलपमेंट करें, ताकि उसमें बरकत आए, ब्लेसिंग्स आए। ये अल्लाह ताला का कहना है कि स्पेंड करना यानी इन्वेस्ट करना। यहाँ खर्च से मुराद है इन्वेस्टमेंट, मेक इट द इन्वेस्टमेंट। और जो बेकारी है उसको अपना एम्प्लॉय बनाएं, तो उसको यानी आप उसको बजाय कि फ़िश दे दे, लेट हिम नो हाउ टू कैच द फिश। सो दैट इज़ द सस्टेनेबल सिस्टम विच नीड्स टू बी डेवलप्ड। तो ये हमने यहाँ पे ये सीखा है। और उसके बाद क्या कहते हैं? और जो लोग जो ईमान लाते हैं इस पर जो नाजिल किया गया तुम्हारी तरफ, और जो नाजिल किया गया तुमसे पहले, और आखिरत पर वो यकीन रखते हैं, यही लोग हिदायत पर हैं अपने रब की तरफ से, और यही लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। राइट। सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, तो फलाही इस्लामी ममलिकत की हम जब बात करते हैं मुस्लिम सोसाइटीज़ के अंदर, तो वहाँ पे नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज के साथ साथ हमें सोसाइटी के अंदर इकनॉमिक अपलिफ्टमेंट करनी चाहिए, इन्वायरमेंट को ठीक करना है। तो उसके लिए हमें जितनी भी
چیزیں ہیں نا ایجوکیشن کے اوپر ہم انویسٹ کریں، سکلز کے اوپر کریں، سکلز ڈیولپمنٹ کے اوپر کریں، ووکیشنل ٹریننگز پہ کر کے سوسائٹی کے اندر ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کے اوپر کریں، تو یہ وہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ یہ لازم و ملزوم ہے. ہم نے آغاز نماز سے اس لیے کرنا ہے کہ ہم نے وہ عبادت کے لائق ہے. اس کے بعد ہم نے ایجوکیشن اس لیے حاصل کرنی ہے کہ وہ رب کریم جو ہے نا وہ علم کے بنا آپ اس کو نہیں پہچان سکتے. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ، کیونکہ جو حکمت، اسٹینڈرڈ، معیار، کوالٹی رکھا ہے اس رب ذوالجلال نے، وہ ایک علم کے اوپر بیس کرتی ہے. اٹ از ناٹ فار دا اگنورنسز، اٹس ناٹ فار دا اگنورنٹ. اگر ہم علم کے بنا وی آر جسٹ سوشل اینیملس جسٹ لائک دی ادر اینیملس. یس، سو وی بینگ اے ہیومنس وی ہیو so many other different responsibilities which we need to assume، اور وہ تب ہم assume کریں گے، we will understand that جب ہم علم کو حاصل کریں گے، ایجوکیشن کو حاصل کریں گے. there are so many flaws in the education system as well. so اس کے اوپر آپ کام کریں، سائلبس ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کریں، لوگوں کو اخلاقی بنانا، ماحول کو ٹھیک رکھنے کے لیے. یہ بہت بار اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ دا ماحول، انوائرمنٹ، دا کلینلینس اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. دا کلینلینس، سیلف ہائیجین، انوائرمنٹل ہائیجین، آپ کے ایریا، ہمارے سب کے گھر بڑے اچھے ہیں، کلین ہیں، مگر دا اسٹریٹس، کوریڈورس، اس کے بعد ہر چیز ڈرٹیسٹ پلیسز ہیں. سو اس کی وجہ سے بیماری، افلاس، بھوک، غربت، یہ تمام چیزیں کے بیچ میں ہم گھوم رہے ہیں. پھر نوائز پولیوشن از آلسو دی نیکسٹ لیول. سو گائز، یہاں پہ ہم نے جو ڈسکوری کی ہے، آئی ہوپ یو گائز ول انڈرسٹینڈ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ان سورہ مبارک میں جو ہم نے ڈسکس کیا، تو اس میں سے ہم نے کچھ نہ کچھ اچیومنٹ کی کہ ہم نماز کے بعد آگے پروسیڈ کرنا ہے. وی ہیو ٹو گو بیونڈ دا لینسز آف دا مولویز. یس، دو کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں، میں بار بتا رہا ہوں، وہ اپنے ڈپارٹمنٹ کو اب بڑا خیال رکھ رہے ہیں، بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. ان کی جو اسٹرانگ اور کنسسٹنٹ لیکچرز ہے، دے آر ویری گڈ، ویری نائس. بٹ وی ہیو ٹو گو بیونڈ دیٹ، بیکاز ایون دس ورلڈ از بینگ برتھ بائی گاڈ، بائی آلمائٹی. اللہ جو بھی کریچر ہے وہ سب کو بنانے والا ایک ہے، وہ دیٹس آلمائٹی اللہ. سو تھینک یو گائز. اگین میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگوں سے کہ اس چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. سبسکرائب، لائک، کامنٹ اینڈ شیئر. تو اس میں ہمیں آپ لوگوں کی جو نا بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ کے اوپر. تو انشاءاللہ ونس وی ہیو کمپلیٹڈ دس وی ول آلسو اسٹارٹ بائی، وی کین ناٹ چینج دا ہول ورلڈ، وی چینج something, it's somewhere. Yes, so we will inshallah soon once we have completed all the lectures. اور اس کے بعد ہم کچھ سوسائٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر کچھ انیشیٹ کرنے کی بھی کوشش کریں گے. So thank you guys. اللہ حافظ.